बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 5 मई पाकिस्तान में मंगल की सुबह आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 157। अब चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ, और आज की पहली खबर पेशावर से, जहां पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और पाकिस्तानी फ़ौज की 11 कोर, जो पेशावर के अंदर कोर कमांडर हैं वो 11 कोर के कोर कमांडर हैं, तो 11 कोर और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत मिलके सेलिब्रेट करने जा रहे हैं जो पिछले साल मई के महीने में आपको पता है इंडिया के साथ झड़प हुई थी, जिसे मार्का हक कहा गया था, बनियानुल मरसूस भी कहा गया था, उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। आपको ये तो पता ही है कि मुल्क के तूलो अर्ज़ में असिस्टेंट कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, कमिश्नर्स, बाकी सूबाई हुकूमतें या दूसरी जितनी भी स्टेट की मशीनरी है, उन सबको इस काम पर लगाया है कि रैलियाँ निकालें। स्कूलों को भी महकमा एजुकेशन जो है तकरीबन तमाम सूबों की, उन्होंने भी खतूत लिखे हैं। हायर एजुकेशन कमीशन ने भी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ से लेके गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ सभी को कहा है कि ये जो मई के महीने के पहले 10-12 दिन हैं, ये दबा कर ज़रा इनको सेलिब्रेट करें। इसके अंदर सेमिनार्स करें, वर्कशॉप्स करें, एग्जीबिशंस करें, नारे शारे लगाएं, रैली निकालें। मतलब ये सब कुछ हो रहा है पूरे मुल्क के अंदर। तो उसी तर्ज पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को इस काम पे लगाया गया है। ज़ाहिर है साथ 11 कोर भी शामिल है। अब क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का निशान लग गया इस इश्तिहार के अंदर जो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, तो पैसा जो मेरी हुकूमती ट्रेनिंग है उससे मैं आपको बता सकता हूँ कि इसका पूरा खर्च जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को करना पड़ेगा। वो है ना कि पसंद साड़ी खर्चा सजना दा। हालांकि बात तो उलट होती थी कि पसंद सजना दी खर्चा साड़ा, लेकिन यहाँ पर पसंद सजना दी होगी और ख़र्चा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का होगा क्योंकि उनका नाम लगा दिया गया है। अब 11 कोर तो होगी, लेकिन पैसा सारा खैबर पख्तूनख्वा के बजट में से लगेगा। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की जेब से ये पैसा लगेगा जो रंगारंग प्रोग्राम हो रहा है। लेकिन खबर ये नहीं है। खबर असल में ये है कि पेशावर के अंदर जो क्रिकेट स्टेडियम है उसका पहले नाम था अरबाब नियाज क्रिकेट स्टेडियम। फिर अली अमीन गंडापुर की हुकूमत के दौरान खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ये फैसला किया कि उस क्रिकेट स्टेडियम का नाम इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम रख दिया जाएगा। जब इमरान खान साहब को जेल में इस बात का पता चला तो उन्होंने इस चीज़ की मुखालफत की और कहा कि मेरे नाम पर क्रिकेट स्टेडियम ना बनाया जाए, जिस नाम पर है उसी पर रहने दिया जाए। मैं इस चीज़ का बिल्कुल चशमदीद गवाह भी हूँ और कई दफ़ा बुज़दार साहब को मैंने इमरान खान साहब के कहने पर उनके अहकामात ट्रांसफ़र किए, क्योंकि पंजाब में भी बुज़दार साहब ने भी कई दफ़ा कोशिश की थी कई महकमों के नाम इमरान खान साहब के नाम पर रखने के। इसीलिए अगर आप देखें तो तकरीबन 4 साल के करीब हुकूमत रही पंजाब में भी, और फेडरल भी हुकूमत जो थी जिसमें इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे। आपको पूरे पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में एक ऐसा छोटा सा पार्क, सड़क या कोई ऐसा इदारा नज़र नहीं आएगा जो इस ज़माने में बनाया गया और जिसका नाम जो है वो इमरान खान के नाम पर रखा गया। दूसरी तरफ आप देखें तो मरियम नवाज़ के नाम पर जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं वो पता नहीं 5000 हैं कि कितने हैं, वो स्कूलों के नाम नवाज़ शरीफ के नाम, पार्कों के नाम नवाज़ शरीफ के नाम, कॉलेजेस के नाम नवाज़ शरीफ के नाम। हाल ही में विहाड़ी में एक कॉलेज बन रहा है मेडिकल, जिसका नाम अब मरहूमा कुलसूम नवाज़ साहबा के नाम। तो वो तो अपने ख़ानदान की जागीर समझते हैं, हर चीज़ के ऊपर अपना नाम सरकारी खाते से लगाते हैं। फिर आपने देखा कि कब्रिस्तानों तक मरियम नवाज़ साहबा ने अपनी तस्वीर जो हैं वो लगवा दी हैं। आपके सामने हम सब कुछ रखते रहें। तो खान साहब ने यह बात मना की कि मेरा नाम जो है वो क्रिकेट स्टेडियम पर ना लगाया जाए, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने बहरहाल, क्योंकि वो जेल में हैं, तो उनका नाम उसके बावजूद, उनके मना करने के बावजूद भी वो नाम रख दिया गया। और अब आज जब 5 मई 2026 को मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो इस वक्त उस क्रिकेट स्टेडियम का ऑफिशियल नाम है इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम, जो पेशावर में है। अब दोबारा ज़रा आपको स्क्रीन पर हम दिखाते हैं ये जो लीफलेट है, जो भी आपने इस इश्तिहार को कहना है, जिसमें इस रंगारंग प्रोग्राम के बारे में बताया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और आर्मी की 11 कोर इकट्ठे होकर कर रही है। साहिर अली बग्गा और दूसरे बहुत सारे लोग यहाँ पर लोगों के खून को गरमाएंगे। फ़ौजी तराने, फ़ौजी नगमे यहाँ पर पढ़ेंगे, गाएंगे, उसके साथ आतिशबाजी भी होगी, उसके साथ मार्शल डांस भी होगा और पता नहीं क्या कुछ इसके अंदर शामिल है। लेकिन इसमें बारीक वारदात वही जो हमारे जर्नल्स हमेशा करते हैं वो यहाँ भी की गई है। और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर मुझे बड़ी हैरत हुई कि उन्होंने ये कार्रवाई करने दी। जो स्टेडियम जिसका नाम इस वक्त
پشاور اسٹیڈیم رکھا گیا ہے. اس اگر اشتہار میں دیکھیں تو پشاور کرکٹ اسٹیڈیم اس کا نام رکھا گیا ہے. اس کا نام پشاور کرکٹ اسٹیڈیم نہیں ہے. اس کا پہلا نام ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم تھا اور اس کا اب کا نام جو ہے وہ عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم ہے. نہ پہلا نام رکھا گیا, چلیں یہ کہہ سکتے تھے نا غلطی سے پرانا لکھ دیا, نہ غلطی سے پرانا لکھا گیا نہ آج کا لکھا گیا, بلکہ وہ نام لکھا گیا جو اس کرکٹ اسٹیڈیم کا نہیں ہے. پشاور کرکٹ اسٹیڈیم اس کرکٹ اسٹیڈیم کا نام نہیں ہے. عمران خان کا نام اس میں سے ہٹایا گیا. پیسہ خیبر پختونخوا کی اس عوام کا لگے گا, ٹیکس کے پیسے کا, جس نے عمران خان کے نام پر 2/3 اکثریت دے کر اس حکومت کو یا اس حکومت کو بنایا یا اس صوبے کی حکومت کو بنایا. جو مینڈیٹ عوام کا ہے وہ عمران خان کے نام پہ ہے. اب اسی حکومت نے اس کا نام عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم رکھا جو عمران خان نے منع کیا, لیکن انہوں نے رکھا اپنی مرضی سے. آج 11 کور کے کور کمانڈر اور دوسرے ساتھی جو ہیں انہوں نے اس کو ہٹا کے پشاور کرکٹ اسٹیڈیم اس کا نام رکھا, اور اس میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے کوئی, ہمیں تو پتہ نہیں ہے کہ کوئی اعتراض کیا, سب اس پر خاموش ہیں. یہ بہت ہی شرمناک حرکت ہے کیونکہ آفیشل اس کا نام ہے, اور فوجی جو جرنلز ہیں یا فوجی ادارے سے بہتر کون جانتا ہے کہ آفیشل ناموں کی کیا حرمت ہوتی ہے. ابھی چند دن پہلے ہی تو ہمیں یہ بتایا گیا تھا, آپ کے سامنے وہ جو ویڈیو تھی ایک دفعہ پھر رکھ دیتے ہیں, جہاں پہ وائس رائے سٹائل کی وہ جو لیفٹنٹ کرنل صاحب یا کرنل صاحب جو بھی بیٹھے ہوئے تھے, وہ جو یونیفارم پہن کر اور سارا رکھ رکھاؤ پورا برٹش تھا, وہ بیٹھے ہوئے تھے, ساتھ اسکاٹش میوزک بھی بج رہا تھا اور ساتھ اسی طریقے سے کھانے بھی کھائے جا رہے تھے. تمام وہاں پر جتنی بھی ڈیکور تھا, جو بھی کلچر تھا, وہ سارے کا سارا اسی برطانوی فوج کا تھا جس نے ہمارے بزرگوں کو کوڑے مارے, توپوں کے سامنے باندھ کے انہوں نے اڑا دیا. جی ہاں, توپوں کے سامنے باندھ کے پیچھے گولے سے اڑا دیا جاتا تھا تاکہ لاش کی بے حرمتی ہو, کیونکہ مسلمان جو ہیں وہ دفن کرتے ہیں, ہندو جو ہیں وہ آپ کو پتہ جلاتے ہیں. جب توپ کے گولے سے آپ اڑا دیں گے تو سر الگ ہو جاتا تھا, دھڑ پورا اڑ جاتا تھا, لاش کی بے حرمتی ہو جاتی تھی. اور ظاہر ہے یہی والی یونٹ تھیں اس وقت, ان کے نام بھی یہی تھے جو برٹش آرمی نے بنائے تھے, اور اس وقت یہ سب کچھ کروایا جاتا تھا. اچھا, اب اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ یہ اپنی ترتیب بھی ٹھیک نہیں کرتے. جس وقت پاکستان بنا تھا, 1947 میں پاکستان مارز وجود میں آیا, تو اس وقت ذرا غور کیجئے کہ کل آپ کو بتائیں گے تفصیل, لیکن آج آپ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں یہ سوال, اور یہ جو ریجمنٹ ہے یا یہ جو یونٹ ہے ان کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. اس وقت بادشاہ سلامت کون تھے برطانیہ کے, جن کے ہم محکوم تھے, جن کے ہم غلام تھے, ہم مطلب لارجر انڈیا اس وقت, وہ یہ والی ملکہ تو نہیں تھی جن کی آپ نے تصویر لگائی ہوئی تھی. تو وہ جو ملکہ تھیں وہ تو 1952 میں شاید ملکہ بنی. کل آپ کو پوری تفصیل اس کی بتائیں گے کل کے ولاگ میں یا شام کے ولاگ میں. 1952 میں اگر یہ ملکہ بنتی ہیں, آپ کو آزادی تو مل گئی تھی اسی یونٹ سے 1947 میں, لیکن آپ نے ملکہ جو 1952 میں بنی جس کے آپ غلام تھے ہی نہیں, ہم تو پرانے والے بادشاہ کے غلام تھے, جو ملکہ کے والد تھے ان کے غلام تھے 1947 میں, وہی بادشاہ تھے. تب تو ملکہ جو تھیں وہ ظاہر ہے پرنسس تھیں, جیسے پرنس چارلز ابھی تک پرنس تھے, ابھی وہ بادشاہ بن گئے. تو 1952 والی ملکہ کی آپ نے تصویر کیوں لگائی ہوئی ہے سمجھ نہیں. اگر تو آپ ہیریٹیج پہ واپس جانا چاہتے ہیں تو 47 میں جب آپ الگ ہوئے تو اس وقت جو بادشاہ تھا آپ اسی کی تصویر لگائیں گے, اگر آپ اس ہیریٹیج پہ جاتے ہیں. اور اگر آپ لیٹسٹ ہیریٹیج پہ, مطلب ہم ابھی بھی غلام ابن غلام, مطلب ہم چلے آ رہے ہیں غلامی کے اندر, آپ نے غلامی کو بالکل کنٹینیو رکھنا ہے, تو پھر کنگ چارلز کی لگائیں, ابھی تو بادشاہ وہ ہے. یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ نہ آپ نے وہ لگائی نہ وہ لگائی, درمیان میں سے کوئین کی لگائی. کہیں کوئین تو ہماری اپنی بھی ہیں, آج کل پنجاب میں بھی تو ہماری رانی ہے نا, تو انہیں کی تصویر ٹھوک دیجئے. ایک میں تو کہتا ہوں لگے ہاتھ چلیں, اپنی تو ہوں گی نا, میری باجی تو ہے نا. یہ پرائے ہماری وہ پھپھو تو نہیں لگتی, نہ آپ کی لگتی ہیں نہ میری لگتی ہیں, کہ جن کی تصویر لگائی ہوئی ہے کوئین الزبتھ کی, یا تو وہ ہماری پھپھو لگتی ہوں تو سمجھ آتا ہے کہ ہم نے اپنی, پنجابی میں پوہا کہتے ہیں ہم, پھپھو بھی کہتے ہیں, تو یا تو ہم نے اپنی پوہا یا پھپھو کی تصویر لگائی ہو تو سمجھ آتی ہے. اس سے تو بہتر ہے میری باجی کی لگائیں, بنتی بھی آج کل. جیسے ان کو ہم نے مہارانی بنا کے, مطلب مکمل طور پر انہیں پنجاب ان کے نیچے دیا ہے, ان کے حکم پر ہزاروں لوگوں کو CTD نے قتل کر دیا ہے, تو ان کی بنتی ہے پھر اس حساب سے. جیسے اس زمانے میں اس وقت کے جو بادشاہ تھے, ملکہ برطانیہ کے والد اس وقت بادشاہ تھے, ان کے کہنے پر, ان کے احکامات پر توپوں کے سامنے باندھ کے لارجر انڈیا, جس میں بنگلہ دیش بھی تھا, انڈیا بھی تھا, پاکستان بھی تھا, ہمارے بزرگوں کو توپوں کے آگے باندھ کے اڑا دیا جاتا تھا.
उसी तरीके से आज की महारानी के अहकामात पर सीटीडी लोगों के जाली पुलिस मुकाबले करके उनको कत्ल कर रही है। तो मेहरबानी करके यहाँ पर मरियम नवाज साहबा की तस्वीर लगाइए, वो ज़रा फिर भी कोई उसका कोई रेलेवेंस बनता है। जो तस्वीर आपने लगाई उसका कोई रेलेवेंस नहीं बनता, और इसी तरह जो आपने क्रिकेट स्टेडियम के साथ किया उसका भी कोई रेलेवेंस नहीं बनता। तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को इस पर ख्याल करना चाहिए, थोड़ी शर्मिंदगी भी होनी चाहिए उन्हें कि वो ये क्या कर रहे हैं सबके साथ मिलके। और इमरान खान का नाम आपकी पार्लियामेंट ने रखा हुआ है, आपकी खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली ने पास किया हुआ है, कोई हमने नहीं कहा था कि रखें, आपने खुद रखा हुआ है। आज के चीफ मिनिस्टर भी उसमें शामिल थे क्योंकि एमपीए थे, और बल्कि उस कैबिनेट में भी शामिल थे, वजीर थे। तो इसका आपको ख्याल करना चाहिए। ये बहुत ही अफसोसनाक और मुझे बड़ी तकलीफ हुई इस सब को देख के कि ये जो 11 कोर के कोर कमांडर या दूसरे जनरल्स काम करना चाह रहे हैं, वो आप उनको खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इस तरीके से अवामी मैंडेट की बेतौकीरी करने दे रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगली खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो खबर है इंडिया से। अक्सर हम पाकिस्तानी जो हैं, आप ज़रा जंग पे तो तवज्जो देते हैं, लेकिन इर्द गिर्द के माहौल पर और इंडिया पे खुसूसन हम तवज्जो नहीं देते, वहाँ की ख़बरों पर भी तवज्जो नहीं देते। ये दिया कीजिए, ये आपके लिए, आपके शऊर के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको पता लगे आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है। अगर आप बाशऊर होंगे इन चीज़ों के बारे में, तो तभी चौधरी आपको बेवकूफ़ नहीं बना सकेगा और आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है और दूसरे मुल्क जो हमारी तरह के हैं या हमारे साथ ही आज़ाद हुए थे वहाँ पर क्या हो रहा है। इंडिया के अंदर 4 स्टेट्स के अंदर इलेक्शन हुए हैं, एक छोटी स्टेट है, 3 बड़ी स्टेट्स हैं, बहरहाल 4 स्टेट्स के अंदर इलेक्शन हुए हैं जिन्होंने अपसेट किया है। वहाँ पर ऐसा रिजल्ट आया है कि अब जो अगला इलेक्शन 2029 में होना है, 2029 में अगला इलेक्शन होगा, मोदी साहब की प्राइम मिनिस्टरशिप ख़त्म होगी, तब देखते हैं आगे वो कंटिन्यू करते हैं, आगे इलेक्शन लड़ते हैं या नहीं। 3 बार तो वज़ीर आज़म बन चुके हैं, लेकिन इसमें मोदी को बहुत ज़्यादा सबकत मिली है दूसरी पार्टीज़ के ऊपर और अपोजिशन को तकरीबन तोड़ मरोड़ कर रख दिया है बीजेपी ने। ये पहली बार है कि कुछ सूबों के अंदर, अब रियासतों के अंदर, जो भारतीय रियासतें हैं उनके अंदर अब बीजेपी को हुकूमत मिली है। मसलन सबसे पहले आसाम में 126 सीटों के ऊपर इलेक्शन हुआ है। बीजेपी जो है उसने रिटेन किया है पावर को 3rd टर्म के लिए, और इसमें उनके जो सीएम हैं वो री इलेक्ट हो गए हैं। ये आसाम के अंदर बीजेपी ने कंटिन्यू किया है, वहाँ पर एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर उनके ऊपर हिट नहीं हुआ। दूसरी रियासत जिसमें इलेक्शन हुआ वो केरला है, जिसमें 140 नशिस्तों पर इलेक्शन हुआ और वहाँ कांग्रेस जीती। वहाँ पर पहले कांग्रेस की हुकूमत नहीं थी, जो हुकूमत थी उसके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर आया और कांग्रेस को वहाँ हुकूमत मिली। ये एक ही जगह ऐसी है जहाँ मोदी की पार्टी हटी और कांग्रेस आई। तीसरी जो रियासत है वो तमिलनाडु है। उसके अंदर एक एक्टर जिन्होंने 2024 में पार्टी बनाई, ये बहुत बड़ा अपसेट हुआ इंडिया के अंदर 2024 में। ये तमिल फिल्मों के एक एक्टर हैं, विजय इनका नाम है। इन्होंने 2024 में एक पार्टी बनाई जो आम इंसानों के लिए थी, जिसमें करप्शन के ख़िलाफ़ उन्होंने आवाज़ बुलंद की, स्टेटस को तोड़ने की बात की, अकाउंटेबिलिटी की बात की, आवाम की अवामी तरीके से खिदमत की बात की। जिस तरीके से नेपाल में हुआ उसी तरीके से तमिलनाडु में, जहाँ पर 234 नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन हुआ, काफ़ी बड़ी रियासत है ये, वहाँ पर जो एक्टर विजय हैं उनकी पार्टी है TVK, उन्होंने 108 नशिस्तें जीती हैं और सिंगल लार्जेस्ट पार्टी सामने आई है। शायद अब वो मिस्टर विजय जो हैं वो यहाँ पर चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं और देखना होगा आने वाले दिनों में कि वो किसके साथ इल्हाक करते हैं। बहरहाल ये एक मेजर अपसेट वहाँ पर हुआ है। फिर वेस्ट बंगाल, ये सबसे बड़ा मेजर अपसेट हुआ है। यहाँ 294 सीटों के ऊपर इलेक्शन हुआ। बीजेपी ने लैंडस्लाइड विक्ट्री हासिल की है, 206 सीट्स वाइट वॉश कर दिया बीजेपी ने। हालांकि वहाँ पर मुकाबला था उनका ममता बनर्जी के साथ, जो पिछले 15 साल से लगातार वहाँ जीत रही थी और चीफ मिनिस्टर बन रही थी। अब ये जो 2 बड़े अपसेट हुए हैं, एक एक्टर विजय जो हैं न्यू कमर, जो नई जनरेशन ने उनको फॉलो किया और उनको वोट किया, एक उनकी गवर्नमेंट बनी, और दूसरा जो वेस्ट बंगाल के अंदर ममता बनर्जी, जो इस वक्त आप ये कह लीजिए क्योंकि कांग्रेस की जो लीडरशिप है वहाँ पर मामला उस तरह का तो नहीं है जैसे बिलावल साहब वाला है, लेकिन तकरीबन मिलता जुलता मामला ही है। जो कांग्रेस के इस टाइम रुए रवां हैं राहुल गांधी, उनका भी हाल वही है। उतना बुरा नहीं है मैं बता रहा हूँ जितना बिलावल का है, क्योंकि उन्होंने बड़ी एफर्ट किया और अपने आप को बहुत बेहतर किया है, हिंदी भी अपनी बोलना शुद्ध की है। बहरहाल उनकी बहन जो हैं वो ज़्यादा मेरे ख्याल से केपेबल हैं पॉलिटिक्स के हिसाब से, लेकिन फिर भी
وہ بلاول سے بہت انہوں نے اپنے آپ کو امپروو کیا، لیکن پھر بھی مودی کے سامنے ان کی پرسنالٹی جم نہیں پا رہی. تو کانگریس کے تو برے ہی حالات تھے، لیکن ممتا بینرجی ایک ایسی، آپ یہ کہہ لیجئے کہ اپوزیشن کا مین یا ون آف دا مین فیسز جو تھے مودی کے خلاف، وہ ممتا بینرجی کو سمجھا جاتا تھا. ان کی جو اپنی سیٹ تھی جہاں سے انہوں نے خود الیکٹ ہونا تھا، وہاں سے بھی 15,000 ووٹوں سے شکست ہوئی. تو یہ بہت ہی میجر اپسیٹ ہوا ہے. اس کا نتائج کیا ہوں گے آنے والے دنوں میں اس کے؟ یہ تو آپ کہیں گے کہ یہ تو صرف ریاستوں کے الیکشن ہے، کوئی ان کے سینٹرل الیکشن تو نہیں ہے. اس کو آپ سیمی فائنل سمجھیے. اس وقت انڈیا کی جو تقریباً 29 غالباً وہاں پر ریاستیں ہیں، ان میں سے اب 21 یا 28 ہیں یا 29 ہیں، بہرحال 21 ریاستوں کے اندر اب جو مودی یا مودی کا جو کولیشن ہے ان کی گورنمنٹ ہے. مطلب مودی نے زیادہ تر، سینٹر کی گورنمنٹ تو ہے ہی ہے جسے یونین گورنمنٹ کہتے ہیں، لیکن جو ریاستوں کی گورنمنٹ ہے، ان کی صوبوں کی گورنمنٹ سمجھ لیں، وہ بھی 21 کی گورنمنٹ ان کے پاس آ گئی. اس سے بہت کلیئر نظر آ رہا ہے کہ شاید عوام جو ہے وہ 2029 کے اندر الیکشن ہوگا، اب سے تقریباً 2-2.5 سال کے بعد، اس الیکشن میں بھی شاید بی جے پی لینڈ سلائڈ کرے. یہ ذہن میں رکھیے کہ آج سے 1.5 سال پہلے جب مودی کا الیکشن ہوا تو اس میں مودی کے لیے بہت بڑا سرپرائز تھا، کیونکہ مودی ہارتے ہارتے رہ گئے تھے، بڑی مشکل سے ہی میڈ اٹ. لیکن آفٹر دیٹ انہوں نے پھر اپنے قدم جو جمائے ہیں. یہاں سے یہ بھی سمجھیے کہ مودی نفرت کی سیاست کرتے ہیں، مودی جو ہے وہ مذہب کی سیاست کرتے ہیں، مودی نیشنلزم کی سیاست بہت ساری کرتے ہیں، اور ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی ایسی آوازیں جو تنقیدی ہوں انہیں دبانے کی بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں. ایک قسم کے وہ بھی ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی طرح ہی ہیں کہ دبا کے کام رکھتے ہیں. تو وہاں پر اس وقت ان کا بھی بہت چرچا ہو رہا ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ وہاں پر رہنے والے جو مسلمان ہیں یا اقلیتیں ہیں، ان کے لیے کسی صورت بھی اچھی خبر نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں. ملتان کے اندر ایک ریسرچ انسٹیٹیوشن ہے ایگریکلچر کے لیے، اسپیشلی کپاس کے لیے، کاٹن کے لیے. اس کا نام ہے سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ ملتان. اس کی کوئی 100 ایکڑ کے قریب اس کا رقبہ ہے. 1970 سے یہ قائم ہے. ابھی تک اس نے 40 کے قریب نئی ورائٹیز جو کپاس کی ہیں وہ انٹروڈیوس کروائی ہیں یا ان پر ریسرچ کی ہے. اب کمشنر ملتان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس انسٹیٹیوٹ کی 15 ایکڑ زمین جو ہے وہ چھیننی ہے جہاں پر ریسرچ ہوتی، کپاس لگائی جاتی ہے، اور اس پر اشرافیہ کے لیے ملتان میں جم خانہ جو کلب ہے وہ بنایا جانا ہے. حالانکہ وہاں پر کینٹ کے پاس بھی بہت ساری زمین ہے، فوجی اداروں کے پاس بھی بہت زمین ہے، ریلوے کے پاس زمین ہے، کسی اور طرف نہیں گئے. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی زمین چھینتے ہیں، کیونکہ ریسرچ سے، پڑھنے سے، پڑھانے سے، یونیورسٹیوں سے تو کوئی شغف نہیں. اور انہوں نے بھی یہ دیکھا کہ کون سی سیف جگہ ہوگی جس کی زمین میں چھینوں تو مریم صاحبہ مجھے شاباش دیں گی. اور انہوں نے ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ کو چنا ہے، اور اب اس کی 15 ایکڑ زمین چھین کے وہاں پر جم خانہ بنے گا. چند دن پہلے ہم نے آپ کو ایک بورڈ دکھایا تھا جو راول پنڈی جم خانہ میں لگا تھا کہ جو خادمائیں ہیں، میڈز ہیں، وہ اس حد سے آگے نہیں جا سکتی اس کلب میں. تو ملتان میں بھی یہ وہی والا بورڈ لگائیں گے جس میں عام شہری نہیں جا سکے گا، صرف اشرافیہ اس کے اندر شامل ہو سکے گی. آگے بڑھتے ہیں. آگے پنجاب کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ مسلم لیگ نون جب نواز شریف صاحب گورنمنٹ میں آئے تو انہوں نے جو بہت ہی زبردست قسم کے پروجیکٹ انٹروڈیوس کروائے، اس میں ایک سرکاری حج کا پروجیکٹ بھی تھا. اصل میں تو سرکاری حج جو تھا وہ بیواؤں، نادار، غریبوں کے لیے تھا. ریاست کرواتی تھی جن کا کوئی آسرا نہیں ہوتا تھا، لیکن اس پر صحافیوں کو بھیجا گیا اور دھڑا دھڑ بھیجا گیا. آپ سب کو یاد ہے ہماری بہت ہی مشہور بہن آسمہ شرازی صاحبہ، ان کو سارے پیار سے سرکاری حاجن کہتے ہیں، لیکن اب تو وہ عورت کارڈ ایکسپرٹ بھی ہیں، کیونکہ آپ ذرا سی ان پر پروفیشنل تنقید کریں تو وہ عورت کی حرمت کا کارڈ باہر لے آتے ہیں. کام سارے ڈالتی ہیں. وہ اسلام آباد کے اندر اتنا بڑا ماشاءاللہ انہوں نے گھر لیا کہ ان کی تنخواہیں جمع کریں تو میرا خیال ہے اس گھر کا شاید وہ گیٹ بھی نہ خرید سکیں. میرا خیال ہے، میرا تاثر ہے، لیکن اتنا بڑا گھر ہے ان کے پاس ماشاءاللہ سے. اگر آپ اس پر سوال پوچھ لیں گے تو عورت کارڈ جو ہے وہ باہر نکل آئے گا. انہوں نے شروع کیا تھا یہ سرکاری حج، اور اب اس سے مطلب ان سے پہلے بھی ہو رہا ہوگا، لیکن انہوں نے بھی اس کا شرف حاصل کیا تھا. ان کے اوپر متی اللہ جان صاحب نے ایک پروگرام بھی کیا تھا. اور اب یہ پتہ چل رہا ہے، یہ بے نظیر شاہ صاحبہ نے خبر شیئر کی ہے کہ 3200 جرنلسٹوں کو اب پنجاب کے اندر، اسپیشلی لاہور کے اندر 3200 پلاٹس دیے جا رہے ہیں. ایک پلاٹ کی قیمت اگر آپ 50 لاکھ لگائیں تو 3200 کو 50 لاکھ سے آپ ملٹی پلائی کر لیں تو خود ہی سوچ لیجئے کہ یہ قیمت کتنے میں جاتی ہے.
अब ये नई खरीदो फरोख्त है। अब मुझे ये बताइए कि जब ये प्लॉट मिलेगा तो नस्ल दर नस्ल फिर वो सरकारी हाजियों की तरह और सरकारी हाजरों की तरह शरीफ ख़ानदान के ही नोहे लिखेंगे, शरीफ ख़ानदान की तारीफ़ें लिखेंगे, शरीफ ख़ानदान के ही आप ये कहिए कि वो इकबाल बुलंद करेंगे, वो कभी सच्ची सहाफ़त तो कर नहीं सकेंगे। तो 3200 प्लॉट जो है वो अब पटवार खाना के अंदर, मतलब पंजाब के अंदर अब ये दिए जा रहे हैं सहाफ़ियों को, और उसके साथ ही साथ सहाफ़ियों की बेटियों की शादी पर ग्रांट भी दी जाती है, उसको भी डबल करने का फ़ैसला किया गया है। ये सब वो ज़मीर खरीदे जा रहे हैं, कलम खरीदे जा रहे हैं, और इसका मकसद एक ही है कि इनमें से कोई सच ना लिख सके, इनके कलम के अंदर अपनी स्याही भर दो और फिर ये वही लिखें जो हम इनको कहें, जो हम होते हुए पहले देख भी रहे हैं। आगे चलते हैं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कल टेलीविज़न पर कहा कि इमरान खान के साथ 90% अवाम ज़रूर होंगे, मगर तहरीक इंसाफ में जो लोग इमरान खान को रिहा करवाने की कोशिशें कर रहे हैं उन सब की तो इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकातें होती रहती हैं, मतलब उनका तो सब कुछ बहुत गूढ़ा चल रहा है। तो ये कैसे इमरान खान को रिहा करवाएंगे? ये वही सेनेटर कामरान मुर्तज़ा हैं जिनसे हमारी पार्टी की सारी लीडरशिप जाकर मिलती थी 26वीं आईनी तरमीम के मौके पर। तो जाहिर है उनको कोई ना कोई इदराक होगा कि अंदर खाते क्या हो रहा है, अब वो ये बयान दे रहे हैं। अगली खबर आपके सामने, नौरीन नियाज़ी साहबा का बयान। वो कहती हैं कि हमें लोग बताते हैं कि हमें रोका गया है कि आप अडयाला जेल मत जाएं। बहाना ये बनाया जाता है कि इस बार आपकी बारी नहीं है अडयाला जाने की। कभी साउथ की बारी लगा देते हैं, कभी नॉर्थ की, कभी किसी की। आवाम की तादाद को कंट्रोल करते हैं। इतनी बड़ी खवातीन विंग है, वुमेन विंग है, दीगर विंग्स भी हैं, असम्बलियों के मेंबरान हैं, ये सब क्यों नहीं आते? नौरीन खान नियाज़ी साहबा पूछ रही हैं, जिनका अपना बेटा इस वक्त मिलिट्री कोर्ट से नाहक सज़ा लेकर कैद काट रहा है, और उनका अपना भाई इमरान खान जो है वो भी 300 के करीब मुकदमात के अंदर, जाली झूठे मुकदमात के अंदर मगवी हैं इस वक्त आसिम मुनीर के। वो ये सवाल पूछ रही हैं, और जाहिर है उनका जायज़ सवाल है कि सब लोग चलें, 2 बारियां लगा लें और नहीं तो, और वो भी वाज़े तौर पर हों, लिस्टें बनी हों, पता हो किसने किस टाइम पे आना है, और वो बारी लगकर फिर लिस्टें जारी हो के लोग आएँ। आज भी इमरान खान साहब की बहनों ने सबको कहा हुआ है कि आज लोग सारे तशरीफ़ लाएं। देखते हैं आज कितने लोग इस कॉल को रिस्पॉन्ड करते हैं। करना तो चाहिए, सभी को जेल के सामने पहुंचना चाहिए। अगली खबर, एक और बयान। खुरम ज़िशान सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। वो कहते हैं जो बहक गए, जो डर गए, उन पर अफसोस है। अफसोस उन पे है जिन्हें खान ने अपनी गोद में पाला, स्कूल की निक्कर से लेके सीधा वास्कट पहनाई, और आज वो इलेक्टेबल बने फिरते हैं। और उन्होंने कहा कि जाहिर है जो डर गए, जो बिक गए, उन पर उतना अफसोस नहीं है, लेकिन ये जो इलेक्टेबल बने फिरते हैं और वास्कटें पहन के फिरते हैं, इन पर बहुत अफसोस है। मैं आपको ये भी बता दूं कि हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही एक बड़ी सीनियर शख्सियत ने मुझे एक और तहरीक इंसाफ की ही शख्सियत के बारे में कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजे हैं, जिनके बारे में उनका क्लेम यह है कि बहुत सारी करप्शन हो रही है। मैं इस तहरीक के अंदर और इमरान खान साहब के साथ एक कॉज़ की वजह से हूँ, और मेरा वो जो कॉज़ है, जो मेरी वजह है उनके साथ होने की, वो यही है कि करप्शन के ख़िलाफ़ बोलना है। अब ये नहीं हो सकता कि कोई अपना उसमें मुलव्वस हो तो नहीं बोलना, या किसी अपने के मुलव्वस होने के इल्ज़ामात हों तो वो बात नहीं उठानी, और कोई पराया हो तो उस पर उठानी है। ये मेरे से काम नहीं होगा। हाँ, मैं ये ज़रूर करूँगा कि मैं ऐसे ही वो सब कुछ आपके सामने नहीं रखूँगा, पहले उसकी खुद कुछ तहकीक करूँगा, उसके बाद जिन पर इल्ज़ामात हैं उनको सवालनामा भेजूँगा, वो चीज़ें भेजूँगा, उनसे उनका पॉइंट ऑफ व्यू लूँगा कि ये आप पर जो इल्ज़ामात हैं इस पर आप क्या कहते हैं, और जो उनका जवाब होगा, दोनों चीज़ें फिर आपके सामने रखूँगा, ताकि महज किसी की किरदारकुशी ना हो। आगे बढ़ते हैं। पीटीआई के एमएनए शफकत अब्बास ने कहा है कि 2 माह में असम्बली से निकाले जाने का खदशा है। उन समेत मुतद्दद एमएनएज़ को दोबारा असम्बली से निकाला जाएगा, जैसे पहले पीटीआई के कुछ एमएनएज़ को निकाला गया। लेकिन इससे कोई फ़र्क शफकत साहब नहीं पड़ेगा, ना हमारे असम्बली में होने से यकीन करें कोई फ़र्क है, बल्कि ना होने से बेहतरी होगी। इसलिए आप अच्छी बात करते हैं टीवी पर जब बैठते हैं, नपी तुली बात करते हैं। मैं ये कहूँ कि जिस दिन आप नहीं रहेंगे एमएनए, तो यकीन कीजिए आप और भी नपी तुली करेंगे, आपकी बात जो है वो और भी उसमें शोला बयानी होगी, दूसरे साथियों की भी। और उन्होंने टीवी पर यह भी माना कि जो कुछ हमें इमरान खान के लिए मीन सबको एक पार्टी के तौर पर करना चाहिए था, वो हम करने में नाकाम रहे हैं। ये उनकी, मैं ये कहूँगा कि अच्छाई है कि वो कम अज़ कम ये बात मानते हैं और टेलीविज़न पर इसे कन्फेस करते हैं। बाकी तो आप किसी को ये बात कहें तो लोग उल्टा आपसे लड़ना शुरू हो जाते हैं। अगली खबर आपके सामने रखनी है। ये एक ऐसी पोस्ट है जो रेहाम खान साहबा ने भी की, बहुत सारे लोगों ने की। हमें नहीं पता ये कितनी सच्ची है, क्योंकि ख्वाजा साद रफ़ीक तो इसको डिनाई कर रहे थे, लेकिन अब ये एक अजीब सी पोस्ट सामने आई है। वो ये है
کہ خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ کانسٹیٹیوشن ایونیو میں میرا کوئی ذاتی فلیٹ نہیں، نہ ہی میرے پاس اتنی مالی استطاعت ہے کہ میں وہاں 8 ارب کے فلیٹس خرید سکوں۔ چند ماہ قبل مجھے معلوم ہوا کہ میرے نام، دستخط اور شناختی کارڈ کا استعمال کرتے ہوئے وہاں 8 فلیٹس میرے نام منتقل کر دیے گئے۔ میں نے ٹاور مالکان کو متعدد بار مطلع کیا کہ فلیٹس میرے نام سے ہٹا دیے جائیں، مگر ان کا کوئی مثبت جواب نہیں ملا۔ کل رات مجھے معلوم ہوا کہ یہ تمام فلیٹس میرے سوشل میڈیا مینیجر نے میرے نام پر خریدے تھے اور بینک نے بھی میرے علم کے بغیر ادائیگیاں ان کی کر دیں اور منتقل کر دیے پیسے۔ یاد ہوگا آپ کو مقصود چپراسی اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں شہباز شریف اور ان کے بیٹے کے کیس میں بھی پہلے سامنے آ چکی ہیں کہ کیسے چپراسیوں کے نام پر فلیٹس خریدے جاتے تھے۔ اب اس میں سعد رفیق صاحب کا بڑا اوپن کل پرسوں بیان تھا کہ میرا کسی قسم کا کوئی اپارٹمنٹ نہیں، میرا کوئی لینا دینا اس بلڈنگ کے ساتھ ہے ہی نہیں۔ ریحام خان صاحبہ یہ پوسٹ کر رہی ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب پتہ نہیں تمسخر اڑا رہی ہیں ان کا، کوئی یہ مذہقہ خیز یا کوئی مزاحیہ یہ پوسٹ ہے، لگتی تو نہیں ہے، سیدھا سیدھا الزام ہے کہ ان کے سوشل میڈیا مینیجر کے پاس 8 اپارٹمنٹس ہیں۔ یہ ہمیں اس کی اتھینٹسٹی کا نہیں پتہ، جو ہوا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد باجوڑ پاکستان کا جو ضلع باجوڑ ہے افغانستان کی سرحد پر، وہاں پر افغان صوبہ کنڑ کے مشران کے درمیان معاہدہ ہوا ہے، ادھر سے باجوڑ ادھر سے کنڑ، اور جو مشران تھے، جرگا تھا، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب دونوں طرف سے فائرنگ نہیں ہوگی، ہر 3 مہینے کے بعد ایک میٹنگ ہوگی اور ری اسیس کریں گے جو امن و امان کی صورتحال ہے، اور کہا ہے کہ بات چیت سے معاملات حل کرنے ہیں، فائرنگ سے نہیں کرنے۔ ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے، لیکن فیلڈ مارشل صاحب کو بڑی زور سے وہاں پر جنگ شروع کرنی تھی اور بار بار وہاں پر جنگ شروع کرنے کی کوشش کی گئی۔ شکر ہے کہ اب بات چیت کو موقع دیا جا رہا ہے۔ یہ جس نے بھی کیا ہے، یہ فیلڈ مارشل نے کیا، جس نے بھی کیا یہ بات چیت کا کام شروع کیا، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، کیونکہ اس سے معصوم جانیں دونوں طرف جو ہیں وہ بچیں گی۔ آگے بڑھتے ہیں، دوبارہ ہماری قسمت میں وہی خبریں، کیونکہ ثالثی والا کام نیچے گیا ہے۔ جنوبی وزیرستان میں فوجی پوسٹ پر ایک اور حملہ، کسی نے اپنے آپ کے ساتھ بم باندھ کے حملہ کر دیا، 7 افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں، خارجی دہشت گرد جو ہیں وہ ہلاک کر دیے گئے ہیں، بارود سے بری ہوئی گاڑی جو ہے وہ ٹکرا دی فوجی چیک پوسٹ کے ساتھ۔ مطلب وہی خبریں جو ثالثی سے پہلے روز ہمیں ملتی تھیں، اب دوبارہ تقریباً ہر ویلاگ میں مجھے آپ کے سامنے وہ خبریں رکھنی پڑ رہی ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں کہ دہشت گرد کیوں اتنے دن چھٹی پہ رہے، یہ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی۔ جنگ کی خبر اگر کوئکلی رکھ دیں، متحدہ عرب امارات کی وزارت جو تربیت و تعلیم ہے، اس نے تعلیمی ادارے بند کرنے اور آن لائن کلاسز کا اگلے 1 ہفتے کے لیے دوبارہ کہہ دیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایران کے 4 راکٹس، بعد میں انہوں نے کہا کہ ہم نے 12 جو ان کے راکٹ تھے، میزائل تھے، ان کو انٹرسیپٹ کیا، پھر کچھ خبریں تھیں 20 انٹرسیپٹ کیے۔ ایران نے کہا کہ ہم نے یہ حملے نہیں کیے، ہم پر جھوٹا الزام لگایا جا رہا ہے۔ اور دوسری طرف یہ بھی سوشل میڈیا پر بات چیت چل رہی ہے کہ کیونکہ کرپشن کا ایک ٹرائل ہو رہا ہے، انویسٹیگیشن ہو رہی ہے نیتن یاہو کی، اور وہ اس میں اپیئر نہیں ہونا چاہتے، اور اس لیے وہ دوبارہ جنگ چھیڑ رہے ہیں اور یہ سارے کام کر رہے ہیں تاکہ انہیں کورٹ کے اندر اپیئر نہ ہونا پڑے۔ اور جو اسرائیلی میڈیا ہے اس کے مطابق انہوں نے عدالت سے چھٹی بھی مانگ لی ہے کہ کیونکہ جنگ کا ماحول پھر بن گیا ہے، تو میں اس وقت آپ کے سامنے آ کے انویسٹیگیشن نہیں بھگت سکتا۔ تو یہ بھی ایک اس کی سائڈ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ دا ہل نے ایک جریدہ ہے، انہوں نے ایک نیا پول کروایا ہے امریکہ میں، اور وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی جو میجورٹی ہے وہ کہتے ہیں کہ ذہنی طور پر صدر ٹرمپ جو ہیں وہ فٹ نہیں ہیں امریکہ کی قیادت کرنے کو۔ یہ امریکہ کی میجورٹی یہ سمجھتی ہے دا ہل کے مطابق کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، وہ ذہنی مریض ہیں، وہ امریکہ کو لیڈ کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ یہ دا ہل کہہ رہا ہے، ان کی یہ بات چیت ہے۔ پھر میشا شفیع اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک کیس تھا ان کا، آپ سب کو پتہ ہے، مشہور زمانہ کیس تھا علی ظفر اور میشا شفیع کے درمیان، اس میں 50 لاکھ روپے ہرجانے کا کیس تھا، جو جیت گئے تھے علی ظفر، اور میشا شفیع کو جھوٹا قرار دے دیا تھا عدالت نے اور کہا تھا کہ 50 لاکھ جمع کروائیں۔ وہ اب ہائی کورٹ گئی ہیں اور انہوں نے ہائی کورٹ سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ ہائی کورٹ اس پورے فیصلے کو سیٹ اسائڈ کر دے اور اس فیصلے کو مکمل کینسل کر کے اور پھر میرا مقدمہ سنیں۔ ہائی کورٹ نے ان کی اس پلی کو ریجیکٹ کر دیا اور انہیں کہا کہ میں اس کو سیٹ اسائڈ تو کرتا ہوں پارشلی، ہائی کورٹ نے کہا، لیکن آپ 25 لاکھ روپے جمع کروائیں تاکہ یہ پتہ چلے کہ اگر آپ کے خلاف ہائی کورٹ سے بھی فیصلہ آئے گا تو آپ پھر ہرجانہ پورا جمع کروائیں گی۔ تو اب وہ ہائی کورٹ میں 25 لاکھ بھی جمع کروائیں گی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جو نچلی عدالت تھی انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ دوبارہ جنسی ہراسگی کے وہ جو الزامات ہیں وہ دہرائیں گی نہیں علی ظفر پر۔
میشا شفیع نے ہائی کورٹ سے یہ بھی گزارش کی تھی کہ وہ اس چیز پر بھی جو ان پر پابندی لگی ہے وہ بھی ہٹا دیں. عدالت نے کہا کہ نہیں، ہم اس پر سے پابندی نہیں ہٹائیں گے، آپ کو کھلی چھٹی نہیں دیں گے کہ آپ دوبارہ ان پر جنسی ہراسگی کے ایسے الزامات دوبارہ لگائیں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.